बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुमा। नाज़रीन, लास्ट बट नॉट द लीस्ट स्पाइसेस की बात कर लेते हैं। बुर्ज हूत, जिसको हम उर्दू, अरबी और फारसी में कहते हैं। 20 फरवरी से लेकर 20 मार्च की तारीखों में जो लोग पैदा हुए हैं उनका जो ताल्लुक होता है वो बुर्ज हूत यानी स्पाइसेस के साथ होता है। और अगर किसी भी वजह से आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है मगर आपका नाम दाल या चे से शुरू होता है तो भी आपका बुर्ज जो है वो हूत है, जिसका हाकिम सैयारा मुश्तरी है। और आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो जुमेरात का दिन है। और दिन अल्लाह ताला ने सारे खूबसूरत और बेहतरीन बनाए। नंबर 3 जो है वो आप लोगों के लिए लकी नंबर हो सकता है। और फिरोजी रंग, नीला रंग, सब्ज रंग जो है, ये रंग आप लोगों के लिए अल्लाह की मेहरबानी से बड़े फेवरेबल कलर्स होते हैं। आपका ताल्लुक जिस दीन मजहब मसलक से है, हम बंदे तो अल्लाह ताला की ही है ना, मखलूक तो अल्लाह ताला की ही है। तो अपने मसाइल के हल के लिए, परेशानियों के लिए अल्लाह ताला से बात किया करें, अपने कांटेक्ट को स्ट्रॉन्ग बनाएं, अपना ताल्लुक बॉन्ड अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ जो है उसको स्ट्रॉन्ग बनाएं। और बतौर मुसलमान अपनी नमाज़ों की हिफाजत कीजिए, कुरान करीम की तिलावत करें रोज़ाना की बुनियादों पे, दुरूद सलाम और इस्तग़फ़ार की कसरत को जो है वो अपनी रूटीन बनाएं। और इसके अलावा या अल्लाह हो या सलामों की 3 तस्बीहात जो हैं वो इस हफ्ते अपने मामूलात में रखें। बिलखुसूस नमाज फजर के जब आप फर्ज पढ़ लें तो 3 दफ़ा अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ के साथ या अल्लाह हो या सलाम हो। सदकात जो हैं वो आप कोशिश करें कि खाने पीने वाली अशिया जो हैं अपनी तौफीक और इस्तेदाद के हिसाब से वो दें। सदका रद्द बला होता है। ठीक, अच्छा, इस हफ्ते की रीडिंग की तरफ चलते हैं जनाब। इस हफ्ते इंशाअल्लाह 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 हालात में पॉजिटिव तरीके से नुमायां तब्दीलियां जो हैं वो रूनुमा होती हुई नजर आएंगी। और जिस दोस्त से आपने कोई तवक्कुआत वाबस्ता की हुई थी वो इंशाअल्लाह आपकी उन तवक्कुआत पर पूरा उतरता हुआ नजर आएगा। अच्छा, कर्ज नहीं लेना आपने इस वीक में, कोशिश वैसे भी नहीं लेना चाहिए मगर इस वीक में तो कोशिश करें कि ना ही लें। परेशानी फिर उतारना मुश्किल खुदा ना खास्ता हो सकता है। और इसके अलावा आपने कोई काम अगर डिसाइड किया हुआ है अपने घर के हवाले से या अपने बहन भाइयों के हवाले से कि मैंने इनके लिए या अपने घर के लिए ये करना है, वो काम इस हफ्ते होता हुआ आप देखेंगे। अल्लाह आपकी मदद फरमाएगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, और आसानी भी हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। कोई करीबी अजीज जो है आपके लिए कोई स्ट्रेसफुल सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश कर सकता है, यू जस्ट हैव टू कीप योरसेल्फ अवे फ्रॉम दैट। उससे उसकी बात के ऊपर कान ही ना धरे। अच्छा, इसके बाद ये अर्ज करूंगा कि अपने किसी भी काम में दूसरों को, यानी जो गैर जरूरी अफराद हैं, जो होता है ना कि खामखा की मशावरत देने वाले लोग हैं, उनको ना आने में। और किसी के काम में आप भी मुदाखलत जो है बेजा वो ना करें। अगर मशवरा मांगा जाए तो तब दें। इसके बाद इस हफ्ते में ना जो हाउस वाइफ हैं उनके लिए हफ्ते में 2-3 दिन ऐसे नजर आ सकते हैं कि जिसमें बिन बुलाए मेहमान या ज्यादा तादाद में मेहमान जो है वो आए और काम का लोड जो है वो बढ़ जाए। मगर मेहमान तो अल्लाह की रहमत हुआ करते हैं ना। अच्छा, इसके अलावा मंडे वाला दिन जो है ना, आपने शाम के टाइम पे अगर मिसाल के तौर पे फैमिली से या अपने बिजनेस से रिलेटेड कोई डिसीजन लेने का मौका बना हुआ है ना, तो आपने बड़े एहतियात के साथ हर पहलू का जायजा लेके फिर डिसीजन जो है वो करना है। मंगल वाले दिन जो है घर में अगर किसी फर्द की वजह से कोई इख्तलाफात फैमिली मेंबर्स में हो गए हैं तो आप कोशिश करें कि मीडिएटर बने। आपकी बात को सुना जाएगा, माना जाएगा और घर के जो मामलात हैं जो थोड़े से खराबी की तरफ थे वो इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे।
بدھ کا دن جو ہے سفر اگر آپ پلان کر رہے ہیں نا بیرون ملک کا، کافی عرصے سے کرتے آ رہے تھے، پینڈنگ کر رہے تھے، ملتوی کر رہے تھے، وہ پورا ہوتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ خاندانی ذمہ داری جو ہے نا وہ کوئی آ سکتی ہے، یعنی آپ کے ذمے خاندان کا کوئی بزرگ جو ہے وہ کوئی کام لگا سکتا ہے، آپ وہ کر لیں گے اللہ کی مہربانی سے انشاءاللہ۔ جمعرات کا دن جو ہے آپ اپنے سوشل سرکل میں کافی ایکٹیو، آپ میل ہیں یا فیمیل ہیں، اہم تقریبات یا تقریب میں شرکت کا موقع ملتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ وہاں پہ کچھ پرانے لوگ ملتے ہیں جن سے از سر نو تعلقات کی تجدید جو ہے وہ آپ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، یا نئے ریلیشنز جو ہیں وہ بنانے کا موقع ملتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ جمعے کا دن جو ہے اوور آل ایک آپ کہہ لیں کہ محنت سے بھرپور دن ہے، وہ آپ جاب کر رہے ہیں تب بھی، اسٹوڈنٹ ہیں تب بھی، ہاؤس وائف ہیں تب بھی، بزنس کر رہے ہیں تب بھی، ایک بڑا ہی مصروف اور تھکا دینے والا دن جو ہے، بٹ ایٹ دا ڈے اینڈ آپ ذہنی سکون جو ہے وہ ضرور محسوس کریں گے انشاءاللہ۔ ہفتے کا دن جو ہے خواتین کے حوالے سے میں نے بات کی ہے کہ گھریلو کام کاج میں زیادہ وقت جو ہے وہ صرف کرتی ہوئی نظر آتی ہے، وہ مہمان بھی ہو سکتے ہیں، شام کو اچانک کسی دعوت پہ بھی اوور آل اگر ہم بات کرتے ہیں پائسینس کی، وہ جانا پڑ سکتا ہے۔ اچھا، اتوار کا دن جو ہے چھٹی کا دن، آپ ایسا لگتا ہے کہ گھر پر رہ کے گزارتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اس دن آپ کو کوئی اہم خاندانی مسئلہ جو ہے وہ حل کرنے کا موقع ملے گا، جس کو آپ انشاءاللہ کامیابی کے ساتھ جو ہے وہ حل کر بھی لیں گے۔ اور آپ کا کوئی بہن بھائی یا بچے اگر بیرون ملک مقیم ہیں تو ان کے حوالے سے کوئی اچھی خبر جو ہے وہ سننے کا انتہائی روشن امکان بنے گا۔ آپ لوگوں نے اپنی جو صحت ہے، بالخصوص جو ای این ٹی سے ریلیٹڈ یا نروس اور مسل سے ریلیٹڈ ہیلتھ ہے نا، اس کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ آپ ویڈیوز دیکھتے ہیں، ٹائم نکالتے ہیں، کمنٹس اپنے دیتے ہیں، یقین کریں بہت زیادہ شکر گزار ہوں میں آپ کا، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آپ جیسے ویورز جو ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے، اور اپنے کمنٹس جو ہیں وہ جب آپ دیتے ہیں تو آپ یقین کریں وہ ایک انرجی بوسٹر کا کام کرتے ہیں، اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ کام کو تھوڑا اور بہتر کیا جائے۔ ویڈیو اگر پسند آتی ہے آپ کو تو لائک کریں، اور چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب ضرور کر لیا کریں۔ اس کے علاوہ آپ سے ایک عرض میں نے یہ کرنی ہے کہ جو ایسٹرالوجی ہے نا، یہ دنیا کے قدیم ترین علوم میں سے ایک علم ضرور ہے، ایک اچھی رہنمائی اس سے بہت ساری چیزوں میں اللہ کے حکم سے مل جاتی ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے، اور اس کو اگر آپ کرتے ہیں نا کلی اس کے اوپر یقین کر لیتے ہیں ایمان کی حد تک، تو وہ چیز جو ہے وہ پھر ایک مسلمان یا مومن کے لیے شرک کی بات بن جاتی ہے۔ تو اس کو ایز اے نالج ضرور ٹریٹ کریں، جس طرح دیگر علوم سے فائدہ اٹھاتے ہیں اس سے بھی آپ ضرور فائدہ اٹھائیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگ اگر ذائچہ اپنا بنوانا چاہیں تو نمبرز آپ کے پاس سامنے آ رہے ہیں اسکرین پر، اور اس کے علاوہ زندگی میں بہت سارے مسائل ہیں، ہوتے ہیں، ہر انسان کے ساتھ کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، تو ان کے حل کے لیے بھی اگر آپ کنسلٹیشن لینا چاہیں، قرآن کریم، رنگ، روشنی اور خوشبو کی تھیراپی یا اس کی کنسلٹیشن لینا چاہیں تو تب بھی نمبرز جو ہیں یہی ہیں، ان پہ آپ فون کر کے اپنی جو کنسلٹیشن ہے اپوائنٹمنٹ وہ بک کر سکتے ہیں۔